أعوذ من الشيطان من اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب الخلائق والبريات وعالم الجهر والخفيات وبيده ملكوت الأرض والسماوات والصلاة والسلام على النبي الأمي كراشي الهاشمي الابتهي المكي المدني المبوسي على العرب والعجم عبد القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الشاكرين الصابرين الراشدين المهديين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم صلوات میں کوئی آپ کے قریب کوئی انجرڈ آدمی جنہوں نے پٹیاں باندھی ہوں وہ کہیں نظر آ رہا تو مجھے بتائیں کھڑا کر دیں اس کو کوئی شخص پٹیاں باندھ کے اندر آیا ہے کوئی ہے تو آپ اس کو کھڑا کر دیں پلیز آپ سے کہہ رہا ہوں کوئی قریب آپ کے زخمی بندہ بیٹھا ہو تو مجھے بتائیں آیا ہے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت باوادِ بلند صلوات
ये चंद एक दुआएं हैं, समीम कल्ब से आमीन फरमा दें। एक खातून की बेटी अमेरिका में बीमार है, अल्लाह उसे शिफाए कामिला आता फरमाए। मोहतरम भाई जफर हुसैन की वालदा बीमार हैं, अलहाज अशफाक हुसैन जाफरी की बेगम और हमशीरा बीमार हैं, भाई कल्ब हसन साहब बीमार हैं, इसी तरह इनकी एक हमशीरा बीमार हैं, वालदा बीमार हैं। ये एक बच्चा है अली असगर, ये बीमार है, और जो जो जिस कदर बीमार हैं, अल्लाह इसी जिक्र के तुफैल उन सबको सेहत कामिला अता फरमाए। हमारे मोहसिनुल मिल्लत अलहाज हैदर अली मिर्ज़ा साहब बीमार हैं, सेठ बिशारत साहब के छोटे भाई सेठ जफर हसन बीमार हैं, हल्लाक आलम सबको सेहत कुल्ली अता फरमाए। जो बे औलाद हैं बुखारी साहब, इंतहाई रिक्कत आमेज़ अंदाज में दुआ मंगवा चुके हैं, अल्लाह सब बे औलादों को औलाद नरीना अता करे। जो घराने बच्चियों की बच्चों की रिश्तों के एतबार से परेशान हैं, अल्लाह शरीफ घरानों को मुनासिब रिश्ते अता फरमाए। मैंने कल भी अर्ज़ किया था, आज फिर गुजारिश कर रहा हूँ कि सिक्योरिटी इंतजाम के एतबार से जहाँ जहाँ भी रज़ाकार या अफराद पुलिस तलाशी ले रहे हैं, उसे महसूस नहीं करना चाहिए, बल्कि हालात के पेश नज़र उनसे पूरा पूरा तआमुन फरमाना चाहिए। अल्लाह आप सब की, तमाम मुस्लिमीन व मुस्लिमात की, मोमिनीन व मोमिनात की, पूरे पाकिस्तान की और बिलखसूस सूबा पंजाब की दहशतगर्दों की दहशतगर्दी से सूरत अमान को कायम व दायम रखे। बावाज बुलंद सलावा। गुजारिश ये है हैदर, गुजारिश ये है कि मैंने कल तो तकरीर का रुख बदल गया था, तो जैसे वो आपकी दुआओं के साए में बढ़ती गई मैं उसे लेता गया। आज की तकरीर में एक ख़ास पहलू की तरफ चंद एक मोमिनीन ने तवज्जो दिलवाई है, जिसमें पहलू बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन मैं सिर्फ एक पहलू की वजाहत कर सकूंगा, क्योंकि आप जानते हैं मसाइब के दिन हैं, तो हर पहलू पर गुफ्तगू मुश्किल है। वो पहलू ये है कि जनाब सैयदा, ये शिया हजरात की तरफ से है, कोई काबिल एतराज़ नहीं है, कि जनाब सैयदा फातिमा सलामुल्ला अलैहा के मुतालिक हमेशा, शाह जी तुसी आज साइड से बैठ गए हो, आओ अपनी जगह पे आओ, हमेशा हम बचपन से, ये बहुत कुछ लिखा हुआ है एक छोटे से टुकड़े पर, हम बचपन से यही सुनते चले आ रहे हैं कि जनाब सैयदा फातिमा सलामुल्ला अलैहा का हज़रत अली अलैहिस्सलाम के अलावा और कोई कुफ़ नहीं है। यानी अगर अल्लाह ने बीबी का कुफ़ करार दिया है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ हज़रत अली अलैहिस्सलाम को कुफ़ करार दिया है, तो आया इसकी कोई ख़ास वजह थी जो अल्लाह ने फ़कत अली इब्ने अबी तालिब ही को सैयदा का कुफ़ करार दिया। गुजारी ये है अव्वलन, तो इसका जवाब
गुज़श्ता से पैवस्ता तकरीर में दिया जा चुका है कि रसूल पाक ने मैंने मवद्दतुल कुर्बा के हवाले से ये हदीस पढ़ी थी कि रसूल पाक ने इरशाद फरमाया कि अली और फातिमा को अगर मैं ले के जा रहा हूँ तो वो इसलिए कि अफजल रिजालिल आलमीना फी जमानी फहवा अली युबनो अबी तालिब, अगर मेरे ज़माने नबुवत और रिसालत में कोई सबसे औलाद आदम में से मर्दों में से अफजल तरीन मर्द है तो वो अली इब्ने अबी तालिब है। क्या हाल है अजमत? ठीक ठाक। अच्छा, इसी तरह फिर आगे रसूल की हदीस है व अफजलो निसाइल अव्वलीना वल आखिरीना फहया फातिमतो बिन्तो मुहम्मदिन, जिस कदर खवातीन इस्लाम गुजर चुकी हैं या कयामत तक गुजरती रहेंगी, मेरी बेटी फातिमा उन सब से अफजल है। तो जब वही तर्जमान का ये फैसला है कि फातिमा तमाम आलम निस्वानियत में से हर एक से अफजल है, तो अब अल्लाह ने बीबी मरियम को इसलिए बाकिरा रख कर माँ बनाया कि उनके ज़माने में उनके मुकाबला में बनी इसराइल के नौजवानों में से कोई नौजवान बीबी मरियम की माने तैयब ताहिर पाक पाकीज़ा मासूम न था। तो इसीलिए अल्लाह ने बीबी मरियम को बगैर शौहर के रख कर माँ बना दिया और उसूल फितरत बदल दिया। तो जब जनाब सैयदा फातिमा तमाम निसाउल आलमीन में से अफजल है, हत्ता के खुद बीबी मरियम से भी सैयदा अफजल है, तो सैयदा का कुफ सिर्फ और सिर्फ वही करार पा सकता था जो पूरी कायनात के मर्दों में से अफजल तरीन हो। अब हम जरा देखते हैं, सूरा नंबर 33 है, सूरा अल अहज़ाब है, आयत नंबर 35 है। हर मुसलमान औरत का उन रिश्तों के अलावा जिनसे शरीयत ने दीन इस्लाम ने रोक दिया है, उन रिश्तों के अलावा हराम रिश्तों के अलावा बाकी हर मुसलमान औरत का हर मुसलमान मर्द कुफ है। यानी अगर एक खातून आज इस मुसलमान के निकाह में है, अगर इससे तलाक ले लेती है या ये तकदीर इलाही के तहत मर जाता है तो वो दूसरे मुसलमान से निकाह कर सकती है, या हालात की मजबूरी के तहत अगर वो उससे अलहदगी अख्तियार करती है तो जिस मुसलमान से चाहे बा एतबार शरीयत वो मुसलमान उसका कुफ है और ये उसके निकाह में जा सकती है। इन्नल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात वल मोमिनीना वल मोमिनात वल कानतीना वल कानतात वस्सादिकीना वस्सादिकात वस्साबरीना वस्साबिरात
वल खाशेना वल खाशे आते वल मुतसद्दकीना वल मुतसद्दकाते वस्साइमीना वस्साइमाते वल हाफिजूना फुरूजहुम वल हाफिजाते वज़्ज़ाकिरीनल्लाह कसीरम वज़्ज़ाकिराते। यानी जितने मुसलमान मर्द हैं, जितने मोमिन हैं, जितने कनूत पढ़ने वाले हैं, जितने सब्र करने वाले हैं, जितने रोज़े रखने वाले हैं, जितने ईमानदार हैं, जितने अल्लाह का जिक्र करने वाले हैं, जितने अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करने वाले हैं, जैसे जैसे ये हैं वैसे वैसे मुसलमान औरतें हैं। ये दोनों एक दूसरे का कुफ हैं। दरूद पढ़िएगा सलावा। एक ढीली ढीली सलवात और भी पढ़ दीजिए सलावा। ये एक दूसरे के निकाह में जा सकते हैं। अब जब ये वाजे हो गया, अब मैं एक और बात दे रहा हूं। हमारी बेटियां हमारे घर की परवेश शुदियां शुदा जब तक रसूल के निकाह में नहीं गई, जिसके निकाह में जाना चाहे वो जा सकती है और वो गई है। मैं फिर फिक्रा देता हूं, हमारे घर की बेटियां हमारे घर की परवेश शुदा जब तक रसूल के निकाह में नहीं गई, उस वक्त तक अगर वो मुसलमान थी तो किसी मुसलमान पर हराम नहीं थी। लेकिन जब रसूल से निस्बत हो गई, रसूल के निकाह में आ गई, तो फिर अल्लाह क्या फरमा रहा है, अन्नबियो औला बिल मोमिनीना मिन अनफुसहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम, कि नबी मोमिनीन की नफ्सों पर उनसे ज्यादा हक के मलकियत रखता है, और नबी की जो बीवियां हैं वो अब मुसलमानों के लिए बदरजाए माँ हैं, बमंजिलत माँ हैं। तो जब तक नबी से निस्बत न थी, मैं शायद बात जल्दी में कह गया हूं, यानी हमारे घर की परवेश शुदा हमारे घर की बेटियां हमारे घर की बहनें अगर वो मुसलमान थी तो रसूल से निकाह से पहले हर मुसलमान उसके लिए कुफ था। लेकिन जब रसूल के निकाह में आ गई तो अब वो हमारी माँ है। अब अगर कोई निकाह की नजर से उन्हें देखेगा तो दायरा इस्लाम से खारिज हो जाएगा। तो जब हमारी बेटियां रसूल से निकाह के बाद निस्बत है रसूल के सबब हमारे निकाह में नहीं आ सकती, हम उनके कुफ नहीं बन सकते, तो जो है ही रसूल का हूं। इसीलिए मैं आराम से बात कर रहा था। दरूद पढ़िएगा सलावा। जो है ही जज्वे नूर मुहम्मदी। ये देखिए, बहुत जल्दी में मुझे जवाब तैयार करना पड़ा है और मैंने वो तैयार किया है, और उसके ऊपर मैंने ये प्लास्टिक इसलिए चढ़वा दिया है कि पसीने की वजह से ये जाया ना हो सके। जरा दरूद पढ़िएगा, मैं अर्ज करता हूं। एक बार फिर दरूद पढ़िएगा। तारीख इस्लाम इस हकीकत पर शाहिद है कि रसूल का पहला हरम मुबारका यानी उम्मुल मोमिनीन हजरत बीबी सैयदा खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा है।
شیعہ تاریخ مستند کے مطابق آپ رسول سے پہلے کسی کے نکاح میں نہیں گئی. حضرت شیخ مرتضیٰ رحمت اللہ علیہ اور حضرت شیخ طوسی رحمت اللہ علیہ نے اس موضوع پر بہت کچھ لکھا ہے, اور ہمارے ہاں کتب میں بات ذرا خوش ہوگی, لیکن چونکہ سوال ہے جواب دینا پڑ گیا ہے, جو مجھے سوال پسند آیا ہے. تو بی بی خدیجہ الکبریٰ کا شیعہ تاریخ کے مطابق با اعتبار سکہ مستند کسی سے رسول سے پہلے نکاح نہیں ہوا. آپ جب رسول کے نکاح میں آئیں آپ باقرہ تھیں اور 40 سال کی نہیں تھیں. میں کبھی یہ موضوع دے چکا ہوں, بلکہ آپ صرف 28 سالہ بود 28 برس کی تھی. یہ تو ہو گیا شیعہ عقیدہ. اب عام عقیدے کے مطابق, تاریخ عامہ کے مطابق آپ کا پہلا عقد ہمارے مطابق نہیں, یہ ذہنوں میں رہے, عام تاریخ کے مطابق آپ کا پہلا عقد ابو حالہ بن زرارہ تمیمی سے ہوا, اور آپ کا دوسرا عقد عتیق بن عائض مخزومی سے ہوا. معلوم ہوا رسول کے نکاح میں آنے سے پہلے تاریخ عامہ کے مطابق آپ کے نزدیک کفر تھا. بات سمجھ میں آ گئی؟ شیعہ تاریخ کے مطابق نہیں. نمبر 2, حضرت بی بی سودا ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہا, آپ کا پہلا عقد آپ کے چچا زاد سکران بن عمر بن عبد الشمس سے ہوا. معلوم ہوا رسول کے نکاح میں آنے سے پہلے آپ کا کفر تھا. نمبر 3, ام المومنین حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا, ابن حجر مکی کی کتاب الاصابہ فی تمیز الصحابہ جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 348 اور پنجاب یونیورسٹی کی چھپی ہوئی کتاب سیرت خیر الانام اردو میں صفحہ نمبر 595. اس بی بی کا نسبتی جو اہتمام والدین کر چکے تھے, جسے آپ اپنی زبان میں منگنی کہتے ہیں, تو ان کی نسبت ہو چکی تھی جبیر بن متعم بن عدی کے ساتھ. اس نسبت کو توڑ کر پھر آپ کا نکاح رسول پاک سے ہوا, تو ثابت ہو گیا رسول کے نکاح میں آنے سے پہلے کفر تھا. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں, درود پڑھیے گا, صلوات. نمبر 4, ام المومنین حضرت بی بی حفظہ رضی اللہ تعالی عنہا, آپ کا پہلا عقد خنیس بن حذافہ سہمی سے ہوا, اور ان کی شہادت کے بعد یہ رسول کے نکاح میں آئیں, معلوم ہوا کفر تھا. نمبر 5, حضرت بی بی ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا, آپ کا پہلا عقد آپ کے چچا زاد ابو سلمہ عبداللہ بن عبد الاسد بن مغیرہ سے ہوا, اور اس کی شہادت کے بعد پھر یہ رسول کے نکاح میں آئیں, معلوم ہوا نکاح رسول سے پہلے کفر تھا. نمبر 6, ام المومنین حضرت بی بی ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا, آپ کا پہلا عقد عبداللہ بن جہش سے ہوا, اور پھر یہ آپ کے نکاح میں آئیں. نمبر 7, ام المومنین
حضرت بی بی زینب بنت حجش، آپ کا پہلا عقد زید بن حارثہ سے ہوا، اور زید سے طلاق لینے کے بعد پھر یہ بی بی رسول کے نکاح میں آئیں۔ نمبر 8، ام المومنین حضرت بی بی زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ یہ مجھے پتا ہے میں نے کتنی محنت کی ہے اور کس طرح میں نے 2-2.5 گھنٹے میں لاہور کے مدارس سے کتابوں کو جمع کیا ہے، اور جو سو رہے ہیں سونا ان کا حق ہے۔ درود پڑھیے گا سلام۔ نمبر 8، ام المومنین حضرت بی بی زینب بنت خزیمہ، ان کا پہلا نکاح، پہلا عقد عبداللہ بن حجج سے ہوا، اور ان کی شہادت کے بعد یہ رسول کے نکاح میں آئیں۔ نمبر 9، ام المومنین حضرت بی بی میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا، ان کا پہلا نکاح، پہلا عقد مسعود بن عمر سے ہوا، اور اس سے طلاق کے بعد ابو رحم بن عبد العزا سے ہوا، اور اس کی وفات کے بعد یہ رسول کے نکاح میں آئیں۔ نمبر 10، حضرت بی بی جویریہ رحمت اپنا رضی اللہ تعالی عنہا، ان کا پہلا عقد مصاف بن صفوان سے ہوا، اور اس کے قتل کے بعد یہ مدینے پہنچی، اور آزادی کے بعد یہ رسول کے نکاح میں آئیں۔ نمبر 11، ام المومنین حضرت بی بی صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا، ان کا پہلا عقد سلام بن شکم سے ہوا، طلاق کے بعد ان کا دوسرا عقد کنانہ بن ابی الحقیق سے ہوا، اور خیبر کی جنگ میں اس کے قتل ہو جانے کے بعد، یعنی فتح خیبر کے بعد، یہ پہلے رسول کی کنیزی میں آئیں، آپ نے کنیزی سے آزاد کیا، آزاد ہونے کے بعد پھر یہ رسول کے نکاح میں آئیں، اور رسول کے حرم ہونے کا انہیں شرف حاصل ہوا۔ نمبر 12، حضرت بی بی ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہا، یہ تحفتاً مدینے میں بھجوائی گئیں، آپ نے کنیزی سے انہیں آزاد کیا، آزاد کرنے کے بعد پھر رسول پاک انہیں اپنے نکاح میں لے آئے۔ یہ ساری محنت میں نے صرف ایک فکرے کی خاطر کی ہے، اور وہ یہی ہے جو پہلے میں آپ کو دے چکا ہوں، کہ جب ہمارے گھر کی پروردہ، ہماری بیٹی، ہماری بہن، ہمارا خون، ہمارا گوشت، ہمارا پوست، جب رسول سے نسبت پانے کے بعد ہمارے نکاح میں نہیں آ سکتی، ہم میں سے کوئی کفر اس کا نہیں بن سکتا، تو فاطمہ تو ہے ہی جتوے نبوت۔ میرا خدا حوصلے کا مال دیتا ہے، میرا خدا حوصلے کا مال دیتا ہے، وہ جس کو بھی چاہے سجدہ بطول پر گاڑ دیتا ہے۔ اگر کسی کو پرکھ نہ ہو تو تم اسے یا حسین کو ہو، یہ نام وہ ہے جو شجرے بھنگار دیتا ہے۔ کندہ محمد، کندہ علی، ہردم محمد، ہردم علی، دندم حسین، ہردم تیرا رنگ حسین، دندم سنت سبھی قادر کرم در۔ اب یہ وہ تاریخ ہے جو ہمارے سامنے موجود ہے، تو کسی کا، اس عزیز کا یا کسی اور کا یہ سوال کرنا کہ جناب فاطمہ کے لیے علی علیہ السلام کے علاوہ اور کوئی کفر کیسے نہیں ہو سکتا، یہ تو مقام فضیلت اللہ نے بخشا ہے۔ یعنی یہ جو مقام عظمت جناب سیدہ ہے، مقام فضیلت جناب سیدہ ہے،
یہ نہ آپ نے دیا ہے نہ میں نے دیا ہے، بلکہ میں ایک فکرہ کہتا ہوں اور ہو سکتا ہے تشریح کروں یا نہ کروں، جس طرح رسول کی نبوت و رسالت و عصمت و طہارت کسبی نہیں ہے بلکہ اللہ کی طرف سے ہے، اسی طرح فاطمہ کا مقام ہے فضیلت. کسبی نہیں ہے بلکہ یہ خود اللہ کا عطا کردہ ہے. یہی وجہ ہے کہ کتب تاریخ میں یہ موجود ہے کہ جس نے بھی رسول سے آ کر جناب سیدہ فاطمہ کے متعلق سوال کیا تو رسول پاک نے جواب کیا دیا کہ مجھے اللہ کے جواب کا انتظار ہے. یعنی اندازہ لگائیے عظمت جناب فاطمہ کا کہ مجھے خدا کے جواب کا انتظار ہے. اور جب جواب آ گیا تو وہ جواب کیا تھا؟ جبرائیل نے آ کر رب کی طرف سے سلام دیتے ہوئے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، تیرا رب کہہ رہا ہے میرا حبیب، لاؤ لم اخلق علی لما کانا لفاطمتا کفن علا وجہ الارض من آدم الى یوم القیامہ، اگر میں اللہ علی کو خلق نہ کرتا. سبحان اللہ، سیدہ کی فضیلت کے بیان پر نعرہ لگانا یہ صرف ایک دوسرے کو خوش کرنا نہیں بلکہ یہ رسول کو اور اللہ کو خوش کرنا ہے. مل کے نعرہ ہے. اب یہ فیصلہ اللہ کا ہے کہ میرا حبیب ان سب مسلمانوں کو بتا دے کہ اگر میں اللہ علی کو خلق نہ کرتا تو پورے روئے زمین پر آدم سے لے کر قیامت تک فاطمہ کا کوئی کفی نہ ہوتا. تو آپ دے دوں ایک فکرہ لے لیں گے آپ صاحبان، جب کوئی نبی علی کے حرم کی برابری میں نہیں اتر سکتا میں پھر حوالہ دے رہا ہوں. کتاب کا نام ہے نور الابصار، میرے بڑے بھائیوں کی کتابوں میں سے یہ ایک کتاب ہے، میں وہاں سے لے کے پڑھ رہا ہوں. اس میں حدیث کے پہلے فکر یہی ہے کہ اگر میں علی کو خلق نہ کرتا تو فاطمہ کا دنیا میں کوئی کف نہ ہوتا. لیکن اگلے فکر حدیث کے انہوں نے بڑھائے ہیں جو مجھے شیعہ کتب میں نہیں ملے ہیں لیکن یہاں ملے ہیں نور الابصار میں. وہاں لکھا ہوا ہے رسول پاک نے فرمایا انہما کفوان متحدان لا یفترقان فی عالم العبدیت، یعنی جب عالم خلق ہوا ہے تو اللہ کے علم میں علی و فاطمہ ایک دوسرے کے کف تھے. کمال ہے آپ کی، یعنی اتنے خشک موضوع پر آپ اس انداز میں لے رہے ہیں. انہما کفوان متحدان لا یفترقان فی عالم العبدیت لا ریبت ولا شائبت، خبردار شک نہ کرنا.
ओए होए होए ये हैदर बच्चों, ये रसूल पाक फरमा रहे हैं कि खबरदार शक न करना, फातिमा का अली से रिश्ता। आओ सैयद इधर आ जाए, दरूद पढ़े सलावात। खबरदार शक न करना, फातिमा का अली से रिश्ता मैंने तय नहीं किया। बल्कि आलम अबदियत से शुरू से अल्लाह के इल्म में जब अली और फातिमा जब से हैं, इसकी मैं तशरीह नहीं कर सकता, तब से फातिमा अली के लिए है, अली फातिमा के लिए। यहां आकर किसी का कुफ बनना और बात है, अल्लाह का कुफ बना के खल्क करना। जीते रहे, सलामती हो आप सबकी सलामती हो। जब रसूल ने यह फरमाया कि अल्लाह का यह फैसला है कि फातिमा अली के लिए है और अली फातिमा के लिए है, यानी ये दोनों एक दूसरे के कुफ हैं, तो शायद किसी ने पूछ लिया होगा, आखिर दिल की तसल्ली तो चाहिए। देखे ना, ये जैसे इस बच्चे ने ये देखे दोनों तरफ से पुर करके भेज दिया, ऐनक लगा के पढ़ रहा हूं फिर भी नहीं पढ़ा जा रहा, दरूद पढ़िएगा साला। तो दिल की तसल्ली के लिए शायद किसी ने वजह पूछ ली होगी कि या रसूलल्लाह आखिर वजह क्या है, फातिमा का अली के सिवा और कोई कुफ क्यों नहीं हो सकता। तो ले रसूल का जवाब सुनिए, रसूल पाक फरमाते हैं हेयल मासूमतो, वाह जी वाह। बेटा मुझे पढ़ना ना पड़े, मजा तब है आप मेरा साथ दें कि या रसूल अल्लाह फातिमा का निकाह अली के अलावा किसी और से आखिर क्यों नहीं हो सकता। तो रसूल पाक ने जो जवाब दिया वो ये है, फरमाया हेयल मासूमतो ला यन कहो इल्ल मासूम, फातिमा मासूमा है, मासूमा का निकाह मासूम के अलावा। समझ रहे हैं जी, बात समझ में आ रही है, फातिमा मासूमा है और मासूमा का निकाह गैर मासूम से नहीं हो सकता। मालूम हुआ फातिमा ऐसी मासूमा। अब पूरी तारीख का बाप एक फिक्र में देना चाहता हूं, तमाम मेरे मेहरबान बुजुर्ग भाई अजीज बेटे सब मौजूद हैं, सिर्फ मैं एक फिक्र में वो बाप दे रहा हूं जो पता नहीं कितने अब्बाब पे मुश्तमिल है। फातिमा ऐसी मासूमा, ऐसी मासूमा, ऐसी मासूमा जैसे रसूल पर मस्जिद का दरवाजा खुला रहा। ओहो हो कमाल साहब जो खामोश हो गए हैं, मैं इसकी तशरीह नहीं करना चाहता था, चुप कर गए हैं, अब मैं तशरीह कर रहा हूं। सबके दरवाजे जो मस्जिद में खुलते थे, मस्जिद नबवी में सबके दरवाजे जो मस्जिद में खुलते थे उन सब के बंद करा दिए। जितने हाशमी मर्द थे उनके दरवाजे भी बंद करा दिए, जितने हाशमिया खातून थी उनके दरवाजे भी बंद करा दिए। हत्ता के तारीख दान जानते हैं, हजरत हमजा बड़े उस वक्त जाहो जलाल में रसूल पाक के पास आए, कहा मैं तेरा चचा लगता हूं, अली तेरा चचा दाद है। आ, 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 आ,
अभी शहादत नहीं हुई थी, मैं तेरा चचा लगता हूं रिश्ते में, अली तेरा मैं बेटा। एक और विजात करते चलूं, इनके सामने भी आपके सामने भी, बुखारी साहब भी बैठे हैं, अक्सर हमारे खतीब मिंबर से पढ़ देते हैं, अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब ने आकर कहा गलत, वो अभी तक मदीने आए ही नहीं थे। जब सद्दे अबवाब का वाक्या वाक्य हुआ है, अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब अभी मक्का में थे, वो मदीने आए ही नहीं थे, जनाबे हमजा थे, और जनाबे हमजा जलाल में आए कि आपने चचाजाद भाई अली का, जो मेरा भी भतीजा लगता है, उसका दरवाजा खुला रखा है, मेरा दरवाजा बंद करा दिया है। कहा चचा जान, मैंने जाहिरी रिश्ता तो नहीं देखना, अली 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 अल्लाह अकबर। वाह वाह, बात समझ में आ रही है जी। चचा जान, मैंने जाहिरी रिश्ता नहीं देखना, मैंने तो अल्लाह का फैसला देखना है। माना सतत तो अब वाबकुम, मैंने खुद तुम्हारे दरवाजे मस्जिद में बंद नहीं कराए। वला फतह तो बाबा अली इब्ने अबी तालिब, और ना मैंने अपनी मर्जी से अली का दरवाजा खुला रखा है, जैसे उसका हुक्म मिला। वैसे मैंने अमल किया। फिर एक बात है, रोक सकता नहीं, देना भी चाहता हूं। जिस तरह हजरत मूसा ने बैतुल मक्दस जब बनाया था, इसके गिर्दा गिर्द जो बनी इसराइल थे उनके हुजरे बनवाए थे, जैसे रसूल ने बनवाए थे, अब हारून आपके साथ थे, आपका हुजरा और हजरत हारून का हुजरा साथ साथ था, हुक्म मिला सबके दरवाजे बंद करा दे इल्ला हारून, सिवा हारून के। जब हमजा नाराज हुए तो आपने यही हदीस पढ़ी कि आपने मुझसे सुना हुआ नहीं है जो मैंने अली के हक में कहा है कि या अली यो अंता मिन्नी बे मंजिलते हारून में मूसा, जो मकाम हारून का था। अब रसूल पाक ने दरवाजा खुला रखा है अली का, फातिमा का, हसन का, हुसैन का, अपने दरवाजे के साथ बाकी सबके दरवाजे बंद करा दिए। किसी की तहारत पर शक नहीं है, लेकिन मानना पड़ेगा कि इसालतन बुनियादी तौर पर, यानी जाहिरन और बातिनन, अगर किसी का मकाम तहारत है तो वो रसूल का है और इनका है। फिक्रा बदल दूं, बच्चे चुप कर गए हैं, बदलना चाहता हूं। जिस तरह रसूल का खून पाक, अल्लाह अकबर, मुफ्ती अहमद यार खान साहब नईमी गुजरात वाले, आप तो अच्छी तरह जानते हैं, उधर से आए हैं। खैर अब तो इन्हें अरसा बीत गया है ना, मईदा के जमाने में मैंने इन्हें शिया किया था जब वहां मुहर्रम पढ़ा करता था। बहुत बड़े अल्लामा हैं, कारी हैं, और बहुत बड़ी शख्सियत है इल्म के एतबार से, और इन्होंने कतर में बड़ी खिदमात अंजाम दी है शिया मजहब के लिए। लेकिन ये अल्हम्दुलिल्लाह मुझे खुशी है कि जिस मजहब को इन्होंने हक समझा, हक समझ कर कायम रहे। दरूद पढ़िएगा, सलावा।
हैं जी, हाँ बड़ी लतीफे वाली बात है जो मेरे पास टाइम भी नहीं होता। जब मैंने इन्हें शिया कर लिया था तो इनके छोटे भाई का भावन नगर से मेरे पास खत आया था, वो अब भी पड़ा हुआ है। जितनी वो शख्स मुझे बद्दुआएं दे सकता था, लिख सकता था, उसे बद्दुआएं लिखी और आखिर में लिखा, मैं शिया बन जाता मुझे अफसोस ना होता, लेकिन आपने हमारा पढ़ा लिखा बंदा शिया बना दिया। दरूद पढ़िएगा सलावा। तो जिस तरह रसूल का खून पाक, उसी तरह जनाब सैयदा फातिमा का खून पाक। अब मैं हवाला दे रहा हूं मुफ्ती अहमद यार खान साहब नईमी गुजरात वाले, इनकी एक किताब है छोटी सी, लाहौर में मिल रही है, शान हबीब रहमान मिन आयातिल कुरान। उसमें उन्होंने रसूल की शान में आयात को जमा किया है। लिखते लिखते जब कौसर की तफसीर पर पहुंचे हैं और जनाब फातिमा के हक में फिक्रे लिखे हैं तो नीचे उन्होंने काफी कुछ लिखा है, मैं वो नहीं पढ़ रहा, कि जनाब फातिमा इनसे अफजल, उनसे अफजल, उनसे अफजल, उनसे अफजल, उनसे अफजल, बहुत कुछ लिख गए। लिखने के बाद लिखते हैं महसूस ना करना कि मैं ये क्यों लिख रहा हूं कि फातिमा इन सबसे अफजल है, मैं इसलिए लिख रहा हूं कि फातिमा का खमीर खून खैर रसूल है। नहीं साहब इस तरह नहीं, सैयदा की शान में मिलके नारे हैदरी, यानी जिस तरह रसूल का खून पाक है इसी तरह रसूल की बेटी जनाब सैयदा फातिमा का खून पाक है और तहारत की गवाही खुद अल्लाह दे रहा है। तो जनाब फातिमा का जो मकाम अजमत है वो इतना बुलंद है कि उसके लिए जरूरत ही अल्लाह को अली की थी। ये एक मौलाना है आपके लाहौर के, अगर जिंदा है तो अल्लाह उन्हें जिंदगी दे, उनका नाम है हजरत अल्लामा नूर बख्श तवक्कली। उनकी एक बहुत बड़ी किताब है, बड़ी मशहूर है, सीरत रसूल अरबी, वो भी उर्दू में है। उसमें उन्होंने चंद हदीसें लिखी हैं इसी को बुनियाद बनाकर कि फातिमा कायनात की औरतों से अफजल क्यों है। तो रसूल की हदीसों का उन्होंने एक सिलसिला कायम किया है, उसमें वो लिखते हैं रसूल पाक ने फरमाया है, फातिमा तो खैरो निसाए उम्मती, कि मेरी उम्मत की जितनी औरतें हैं। अब आप जो चुप रहे मैं क्या करूं, मैं तो पर्दा नहीं उठा सकता, मैं तो सिर्फ तर्जमा कर सकता हूं, जो जो खातून रसूल की उम्मत में शामिल है, हा, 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 होय होय होय, मेरी उम्मत की जितनी औरतें हैं फातिमा उन सबसे बेहतर है। यह है एक हदीस। फिर उन्होंने दूसरी हदीस लिखी है, फातिमा तो अफजलो निसाइल आलमीन, फातिमा आलमीन की औरतों से। वाह अफजल है। फिर उन्होंने तीसरी हदीस लिखी है, फातिमा तो अफजल निसाए अहलिल जन्ना, जो जो औरत जन्नत में जाएगी। हाय हाय, जो जो खातून जन्नत में जाएगी फातिमा उन सब से अफजल है। फिर उन्होंने चौथी हदीस लिखी है, फातिमा तो सैयदा तो निसाइल मोमिनीन, जितनी मोमिनीन औरतें हैं फातिमा उन सब से
افضل ہے. میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، میرے عزیزوں، میری ماں بہنوں، میری بہو بیٹیوں، اب تصور میں لے آؤ، جس جس خاتون کو جنتی مانتے ہو، ہوئے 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 سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہ ان سب سے افضل ہے. بات صرف عام عورتوں کی نہیں، میں پہلی تقریر سے بی بی مریم کا ذکر کر رہا ہوں. بے شک جنت کے کھانے اللہ یہاں اس کے لیے بھجواتا رہا، لیکن رسول کا فیصلہ ہے کہ جو بھی جنتی خاتون ہے فاطمہ اس سے افضل ہے. آہا ہا. یہی وجہ ہے جب سورہ مریم نازل ہوا تھا اور بی بی نے سورہ مریم کی چند آیات کی تلاوت فرمائی، رسول پاک تشریف لے آئے. سیدہ نے عرض کیا، بابا جان بی بی مریم کا یہ مقام، یہ مقام، یہ مقام، یہ مقام. ہاں بیٹی، اللہ نے اسے بڑا شرف بخشا ہے. بابا تمام عورتوں سے اسے مقام فضیلت تمام عورتوں پر حاصل ہے. فرمایا فاطمہ، جہاں تک تعلق ہے تیرے سوال کا، اب میں تجھے جواب دیتا ہوں. مریم کا جو مقام صحیح، اپنے مقام پر بجاؤ، لیکن نبیونا خیر، نبیونا خیر انبیاء، واہ واہ ابو کے، کائنات کے نبیوں میں سے جو بہتر نبی ہے وہ تیرا باپ ہے. نبیونا خیر الانبیاء، واہ واہ ابو کے، کائنات کے نبیوں میں سے اگر کوئی سب سے بہتر نبی ہے تو وہ مریم کا باپ نہیں، وہ تیرا باپ ہے. شہیدونا سید الشہداء، واہ واہ حمزہ تو ام و ابی کے، تمام شہیدوں میں سے اگر کوئی شہیدوں کا سردار ہے وہ تیرے باپ کا چچا حمزہ ہے. ہائے ہائے. بیٹی وصیونا خیر الاوصیاء، واہ واہ بالوں کے، آدم سے لے کر عیسیٰ تک جتنے، درود پڑھیے گا صلوات، ایک بار پھر صلوات پڑھیے. بیٹا، بیٹا آپ پر ناراضی نہیں ہے، وسیع کا ذکر تھا اسی لیے. وسیعونا خیر الاوصیاء، واہ واہ بالوں کے، آدم سے لے کر عیسیٰ تک جس جس نبی کا وسیع گزرا ہے، ہمارے گھر کا وسیع تمام اوصیاء سے افضل ہے، وہ تیرا شوہر علی ہے. ہائے ہائے ہائے. وسبتا ہذہ الامت الحسن والحسین ہم ابنا کے، میری امت کے جو سبتین ہیں حسن اور حسین، وہ مریم کے بیٹے نہیں. واہ واہ حیدر.
بلکہ وہ تیرے بیٹے ہیں. المہدیو منا ہاذہ الامہ, ہم میں سے اس امت کا امام مہدی ہے. اور وہ مہدی کون ہے؟ الذی یصلی خلفہ عیسی ابن مریم, مریم کا بیٹا عیسیٰ اس کے پیچھے نماز پڑھے گا. اچھا جی, ہاں نعرہ لگواؤ, ہاں لگاؤ نعرہ, شاباش. سیدہ ہے, رسول فخر کرتے ہیں علی پر, علی فخر کرتا ہے فاطمہ پر. محمد نبی و اخی و سہری و حمزت و سید الشہداء امی, کسی نے علی کے سامنے فخر کیا تھا کہ علی میرا یہ مقام ہے, یہ مقام ہے, یہ مقام ہے, یہ مقام ہے. علی علی تھا, چپ کر کے سنتا رہا. یار بچوں میں تمہیں کیسے سمجھاؤں, علی چپ کر کے سنتا رہا, اسے ٹوکا نہیں. جب وہ کہہ چکا یا لکھ چکا میں یہ ہوں, میں یہ ہوں, میں یہ ہوں, اب علی نے جواب دیا. فرماتے ہیں سن, اپنے آپ کو بھی آئینے میں رکھ. اور مجھ علی کا مقام علو دیکھ. محمد النبی و اخی و سیری و حمدت و سید الشہداء امی, کائنات کا چنا ہوا محمد اگر کسی کا بھائی ہے تو وہ علی. واہ جی واہ, تھک گئے ہو, تھک گئے. محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر کسی کا بھائی ہے تو وہ میرا بھائی ہے. اگلا ترجمہ بھی کر دوں بیٹا, سر اٹھاؤ گے, کر دوں ترجمہ. اگر محمد کسی کا سسر ہے ترجمہ, داماد کریں یا سسر کریں وہ آپ کی مرضی. اس کے بعد حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں, اور جو سید الشہداء حمزہ ہے وہ کسی اور کا چچا نہیں, وہ مجھ علی کا چچا ہے. میں بولتا نہیں لیکن جب آپ نہیں بولتے مجبور ہو جاتا ہوں, لیکن بولتا بھی نہیں ہوں کیونکہ حالات بھی اجازت نہیں دیتے. حمزہ کا خصوصی ذکر کیا کہ جو سید الشہداء حمزہ ہے. وہ تیرا چچا نہیں, وہ میرا چچا ہے. اشعار بیچ میں اور بھی ہیں, میں ایک شعر پڑھ رہا ہوں جو اب میرے پاس وقت نہیں رہا. آپ فرماتے ہیں, بنت محمد سکنی و ارسی منو تو لحمہا لحمی, نبی کی جو بیٹی ہے وہ میرا حرم ہے, نام یا ہائے ہائے ہائے. زور سے بیٹا, زور سے.
مرداباد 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 بابا دے بلند سلاوا محمد کی جو بیٹی ہے وہ میرا حرم ہے منوت اللہ محلامی اور اس کا گوشت میرا گوشت ایک ہے. کیا مقصد کہ اس کا حسب اور نسب اور میرا حسب اور نسب ایک ہے. کائنات فخر کرتی ہے علی پر, علی فخر کر رہے ہیں جناب سیدہ پر. اللہ اکبر, کیا مقام عظمت سیدہ ہے کہ ادھر آتی ہیں ادھر رسول. فاطمہ کو دیکھتے ہی مسرت چھوڑ کر کھڑے ہو جاتے ہیں. وہ اجلا سہا, اور اپنی بیٹی کو خود اپنی مسرت پر رسول پاک بٹھاتے ہیں. اللہ اللہ, اگر اللہ انبیاء کی بزم سجا دے اور اس بزم میں ہمارے رسول پاک چلے جائیں تو ہر نبی ہمارے نبی کے لیے کھڑا ہو جائے گا. نبی بیٹی سمجھ کر کھڑے نہیں ہو رہے ہیں, بلکہ منوا رہے ہیں کہ اس کے وسیلے سے میرا دین قائم رہے گا. یہ اولاد فاطمہ تھی جس نے قیام دین کی خاطر ایسی انمول قربانیاں دی ہیں کہ جن کے تصور سے خود موت لرز رہی ہے. اندازہ لگاؤ, 6 مہینے کا بچہ اکثر ہم سب خطبہ وائزین ذاکرین یہی پڑھتے ہیں کہ 3 دن کا بھوکا اور پیاسا تھا. حضرت علامہ آغا سید مہدی لکھنوی مرحوم آل اللہ مقامہو نے ایک چھوٹا سا کتابچہ شائع کیا ہے تحقیقی طور پر, جس کا نام ہے شہزادہ علی اصغر علیہ السلام. اس میں آپ نے ثابت کیا ہے کہ 3 محرم سے سیدہ رباب کا دودھ رک گیا تھا. میں بڑے ادب سے پڑھ گیا, جو انہوں نے لکھا ہے میں وہ پڑھ ہی نہیں سکتا. 3 محرم سے شہزادہ علی اصغر ماں کے دودھ سے محروم ہو گیا تھا. پھر لکھتے ہیں لوگوں, 10 محرم کا دن تاریخ سے ثابت ہے 72 گھنٹے کا تھا. آقا دربندی علیہ الرحمہ کی جو کتاب ہے مقتل دربندی, اس میں بھی یہی درج ہے کہ یوم عاشور معمولی دن نہیں ہے, با اعجاز امام حسین 72 گھنٹے کا یہ دن قرار پایا. اب 3 محرم سے اصغر کو لو, یوم عاشور تک پہنچو, پہنچ کر پھر تصور کرو کہ ہر انصاری اور ہر ہاشمی پہلے شہید ہوا ہے, سب سے آخری شہید امام حسین سے اور عبداللہ بن حسن سے پہلے اگر کوئی شہید ہے تو وہ رباب کا علی اصغر ہے. کتنا پیاسا تھا, یہ میں لفظوں میں نہیں پڑھ سکتا, کتنا بھوکا اور پیاسا تھا. لیکن جب حسین نے جا کر پانی کا سوال کیا, انصاف سے مجھے بتاؤ, 6 مہینے کا پیاسا بچہ جس کا منہ کھلا ہوا ہے, یعنی تاریخ کے اعتبار سے یہ ثابت ہے کہ پیاس کی گرمی کے سبب اصغر کا منہ کھل گیا تھا. بند کرنا چاہتا بھی تھا تو بند نہیں ہوتا تھا. شہزادے کا منہ کھل گیا,
جب حسین اٹھا کر لے آئے ہیں اور بچے کے لیے پانی کا سوال کیا ہے, جے ایمان سے بتاؤ 6 مہینے کے بچے کے لیے کتنے پانی کی ضرورت ہوتی ہے؟ میں ہر سال یہ کلمات ادا کرتا ہوں, پانی مجھے دکھائیں, ہر سال میں یہ پڑھتا رہتا ہوں کہ 6 مہینے کا پیاسا بچہ آپ رومال کا ایک کونا پکڑ پانی میں ڈبو دیں, ڈبونے کے بعد پانی کے 2 قطرے اس کے منہ میں اڈیل دیں, اس کی پیاس ختم ہو جاتی ہے. ہائے دریا جس کی دادی کا حق المحل تھا. سلامت رہو, آباد رہو, بڑے حوصلے سے, بڑے آرام سے. پانی جس کی دادی کا حق المہر تھا, حسین کجا پانی کا سوال کرنا عسکر کے لیے کجا, ابھی سوال کیا ہی تھا. عزاداروں, رونے والوں, سلامت رہو, آباد رہو, مجھے سوچ کے بتاؤ. چلو آپ نہیں بتا سکیں گے, مجھے پتہ ہے, میں اپنی بہو بیٹیوں, ماؤں بہنوں سے پوچھتا ہوں, 6 مہینے کا بچہ ہو, ماں کے ساتھ پہلو میں سویا ہوا ہو, ماں کے سونے کا انداز کیا ہوتا ہے؟ وہ بچے سے ہٹ کر بستر کے کنارے پہ سوتی ہے کہ کہیں سونے ہوئے عالم میں میرا بچے کو ہاتھ نہ لگ جائے. جو بچہ ماں کا ہاتھ برداشت نہیں کر سکتا, ہائے لوٹی گئی اولاد بدو. 6 ماہ کے علی اصغر کے لیے حرملا نے 3 شعبہ جس کے 3 نوکے تھی, زہر میں بجا ہوا تیر سنبھالا. اب میں قسم کھاتا ہوں, رکھو میرے سر پر قرآن, یہ وہ تیر ہوتا ہے جو میدان جنگ میں جوانوں پہ نہیں چلایا جاتا بلکہ پر چلایا جاتا ہے. ادھر تیر سنبھالا, ادھر خیمے کا پردہ ہلا, ماں نے آواز دے کر کہا اصغر, بیٹا گردن نہ ہلانا, بابا کو تیر نہ لگنے, ورنہ دودھ نہیں بخشوں گی. ادھر ہوا میں تیر چلا, جو میں نے پڑھا ہے وہ یہی ہے, اصغر نے ہمک کر تیر اپنے گردن پر لیا, صرف گردن پر نہیں لگا, من العزن الى العزن 3 نوکیں تھی, 1 نوک کان کے ادھر لگ کر کان کے اس طرف سے پار ہو گئی, گردن کی رگیں کٹ گئی, خون جاری ہوا. کبھی نہ رونے والا حسین دھاڑے مار کے رویا. ہے حسین, ہے حسین, ہے حسین, روتے بھی جاؤ. بخاری صاحب نے فرما دیا ہے یہ دعا کی قبولیت کا وقت ہے, خاص طور پر جو بے اولاد بیٹھے ہو دعا مانگتے جاؤ, اس دروازے سے کبھی کوئی خالی نہیں جاتا. خون کا فوارہ نکلا, میں کہاں لے جاؤں تاریخ کو. لوگ کہتے ہیں گلفام صاحب آپ بڑی سخت تاریخ پڑھ دیتے ہیں. بھائیوں, میں بڑا پردہ ڈالتا ہوں لیکن چھپا بھی نہیں سکتا, حضرت علامہ آغا مہدی نے اس کتاب کا میں نام لیا ہے شہزادہ علی اصغر, اس میں وہ لکھتے ہیں صرف تیر نہیں لگا, ادھر 3 نوکوں والا تیر لگا, ادھر ایک اور ظالم نے نشانہ باندھ کر اصغر کے پہلو میں تیر چھوڑا, تیر کا لگنا تھا دائیں پہلو کی ہڈیاں.
हाय हुसैन, ले लो सांस, ले लो सांस। मुसलसल हम नहीं रो सकते। जिन मेरी माँ बहनों की गोदियों में छोटे छोटे बच्चे हैं, ये फिक्रा मैं उनके लिए दे रहा हूं। रसूल पाक जब 10वीं मुहर्रम का दिन आता था तो तमाम मुसलमान औरतों से कहते थे कि आज बच्चों को दूध ना पिलाना। मेरी बीबियों जिनकी गोदियों में छोटे छोटे बच्चे हैं, नमाज़े ज़ोहैन तक बच्चों को दूध ना पिला। अगर कोई बच्चा तड़पे तो रख कर लेना करबला की तरफ। अगर बर्दाश्त ना हो, हर कोई पढ़ता है हुसैन ने खून उछाला, हाँ उछाला, अपनी रीछ पे मला, ये भी रीछ पे मला, लेकिन खून इतना ज्यादा था के बावजूद, चेहरे पे मलने के बावजूद जब असगर का खून न रुका तो बर्दाश्त, हुसैन खून लेता गया, असगर के बदन पे मलता गया। खून का कफन असगर को हुसैन ने पहना दिया। अब असगर को लेकर चले, कयामत भरा मंदिर है, गया था पानी पिलाने, लेकिन जब खून में डूबा हुआ असगर खैमागा के करीब लाए, आए फिर चले गए, पीछे हटे, फिर आगे बढ़े, फिर पीछे हटे। जब तीसरी मर्तबा हटे हैं तो ये तमाम मकातिल में ये फिक्र है, एक आध किताब में नहीं है, सब में है, कि जो बीबियां अंदर देख रही थी उनमें से सबसे पहले बीबी उम्मे कुलसूम, जनाबे सकीना, जनाबे कुबरा, बाकी बीबियां निकली हैं, बीबियां निकली हैं, और किसी ने आवाज देकर कहा रुबाब तुम क्यों नहीं आती, कहा हुसैन का सदका है। हुसैन ने बीबी रुबाब को खुद बुलाया, सैयदा ज़ैनब बीबियां जो करबला हो, जिनकी आंखों के नक्शा है, नक्शा आंखों के सामने, करबला खैमा गा के दरवाजे पर बैठकर इमाम ने तलवार के साथ छोटी सी कब्र खोदी। कब्र खोद कर जब असगर को सुलाने लगी तो सारी बीबियां कहां थी, तारीख में मिलता है, नमाज जनादा भी पढ़ी, जब मैं अब तफसील में नहीं जा सकता कि क्यों पढ़ी। हुसैन ने सुलाया, सुला दिया, अब हुसैन ने क्या किया, सारी बीबियां इर्द गिर्द, हुसैन ने रेते गरम असगर पर डालनी शुरू की। औलाद वालों, पांव पर, पिंडलियों पर, शिकम पर, सीने पर जहरा का लाल खाक डाल चुका। जब चेहरे का वक्त आया अब हुसैन से गया, आवाज देकर कहा रुबा रुबा मेरी मदद फरमा, मेरे बेटे का नाजुक चेहरा है, मैं रेत नहीं सकता। हर साहेब मक्तल राइटर ने, तमाम ओलामा ने यही लिखा है कि असगर जेरे जमीन इमाम ने गड़ा खोद के सुला दिया। अब मैं जायरीन से पूछता हूं, जो नहीं गए वो शायद नहीं बता सकेंगे, अब असगर कहां है? हुसैन ने तो सुलाया था खैमा गा के दरवाजे के बिल्कुल आगे, अब असगर कहां सोया हुआ? इमाम हुसैन के मजार में, जो खैमा गा से काफी दूर है, अकबर के साथ, हुसैन के साथ है, अकबर भी वही है, अली भी वही है। मैं अब आप
سلایا تو یہاں تھا، اصغر وہاں کیسے پہنچ گیا؟ یہ وہ سخت سوال ہے جس کا میرے پاس جواب نہیں ہے، میں بڑے آگے گزر جاؤں گا۔ ہائے 11 محرم کو جب سر تن سے جدا ہوئے، جب اصغر کا سر نظر نہیں آیا، ایک ظالم بیلچے والے نے ہاتھ میں نیزہ سنبھال کر جب نرم زمین پہ نیزہ، اصغر کا لاشا نیزے کی ناک پہ آیا، مائیں دیکھ رہی، بہنیں دیکھ رہی ہیں، بیویاں دیکھ رہی ہیں، اصغر کے لاشے کو ظالم نے سنبھالا، عمر ابن سعد کے پاس، ملون کے پاس لایا کہ امیر لاشا حاضر ہے۔ یہ دیکھ کر کہتے ہیں مجھے لاشا نہیں چاہیے، مجھے صغیر کا سر چاہیے۔ چھوٹی اولادیں رکھنے والوں، جب سر کا نام آیا، حرملہ آگے بڑھا، ہاتھ میں خنجر سنبھالا، ایک ہاتھ بچے کے سر پہ رکھا، خنجر والا ہاتھ بچے کے گلے پہ رکھا، ہائے خنجر کا چلنا تھا، اب سکینہ سے رہا نہ گیا، دوڑی دریا آواز دے کر کہا، چچا چچا آؤ دیکھو، ماتم صغیر، ماتم اصغر، ماتم صغیر،